वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। ऑब्वियसली ईद की छुट्टियों के बावजूद हम कह सकते हैं कि जो सियासत थी या जो डेवलपमेंट्स थी सियासत के हवाले से, उनमें अब कम ही हमें देखने को मिली कि वहाँ भी किसी ने छुट्टी ली। कल यानी कि जो दिन आ रहा है, इस पे ऑब्वियसली डेडलाइन है जो सुप्रीम कोर्ट ने दी हुई थी मुज़ाकरात के लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ को, और इस हवाले से ईद की छुट्टियों के दौरान भी बात होती रही, बहस होती रही। एक तरफ तो ऑडियो लीक्स सामने आई छुट्टियों के दौरान ही, जिसके ऊपर बहुत हेडलाइंस बनी, बहुत बहस हुई। एक मुबैना ऑडियो जो थी वो दो ख़वातीन के दरमियान थी। कहा जा रहा था कि उनमें से एक जो हैं वो चीफ़ जस्टिस साहब की रिश्तेदार है, फिर एक साबिक जो चीफ़ जस्टिस हैं उनकी भी ऑडियो सामने आई। हुकूमती वज़रा ने छुट्टियों के दौरान भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और इसके ऊपर तनकीद की, और इसी हवाले से आज जब हुकूमती इत्तेहाद की लीडरशिप का इजलास था तो अंदाज़ा सबको था ही सही कि उसमें किस किस्म के फ़ैसले हो सकते हैं, क्योंकि जो गुफ्तगू हुई इन ऑडियो लीक्स के हवाले से हुकूमत की तरफ से, उससे ही मूड का पता चल रहा था। तो इजलास आज हुआ। शहबाज शरीफ साहब ने भी मीडिया टॉक की, उस हवाले से उनके जो ब्रॉडकास्ट किए गए कमेंट्स, उनसे साफ जाहिर होता है कि हुकूमत भी जो है इस वक्त वो एक जिसको कहते हैं अदलिया के साथ तसादुम का रास्ता जो है वो अपनाती हुई नज़र आ रही है। शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जो इलेक्शंस हैं उन हुकूमती इत्तेहाद ने ये फैसला किया है बकौल उनके कि इलेक्शन जो है वो अक्टूबर या नवंबर में ही होंगे जब टर्म मुकम्मल होगी। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हुकूमत जो है वो मुस्तरद करती है। उनके ख्याल में ये 4-3 का फैसला था जो ओरिजिनल सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि इलेक्शंस करवाए जाएं। उन्होंने ये भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट जो है ना तो वो सालसी का किरदार अदा कर सकती है और ना ही वो पंचायती फैसले जो है उसको देने चाहिए। अब देखना ये है कि कल जब सुप्रीम कोर्ट बैठेगा और इसी सारे मामले को टेक अप करेगा, डेडलाइन गुजर जाएगी, तो उनकी तरफ से क्या फैसला होगा, क्या रद्द अमल आएगा, इस पे अब बात हो रही है। मुज़ाकरात के लिए अलबत्ता हुकूमत जो है वो कहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करने के लिए तैयार है, बट अनकंडीशनल टॉक्स उनके ख्याल में ये पार्लियामेंट के थ्रू हो सकता है। ऑब्वियसली बहुत सख्त रद्द अमल आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इसके ऊपर बहुत तनकीद उन्होंने की। उन्होंने जो ये सुप्रीम कोर्ट के हवाले से हुकूमत ने बात की है, शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि वादा करके गए थे जो वुज़रा थे सुप्रीम कोर्ट के रोस्ट्रम पर, अब वो अमल दरामद करने से इनकार कर रहे हैं। उन्होंने उनकी नीयत के ऊपर भी सवाल उठाए। DGISPR ने भी गुज़िश्ता रोज़ अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की जब से वो इस नई पोजीशन पर आए हैं, और उन्होंने एक दफ़े फिर आर्मी चीफ के अल्फाज दोहराए कि जो असल ताकत का महवर है वो अवाम है, और उन्होंने कहा कि जो फ़ौज है उसका हुकूमत से एक रिश्ता होता है आइनी, और वो गैर सियासी होता है, और किसी ख़ास सियासी जमात या नज़रिए की तरफ फ़ौज जो है वो राग़िब नहीं है। साकिब निसार साहब ने भी जो उनकी ऑडियो लीक आई उस हवाले से रद्द अमल दिया है गुज़िश्ता दिनों में। उन्होंने कहा कि वो ख्वाजा तारिक रहीम से प्राइवेट गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने ये राइट ऑफ प्रिवेसी के ख़िलाफ़ है कि दो लोग अब बात करें और वो इस तरह पब्लिक की जाए। ये इस सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर असद रहीम खान साहब, माहिर कानून है। अहमद बिलाल महबूब साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सरबरा है पिलडैट। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी अहमद बिलाल महबूब साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर रैपिड डेवलपमेंट्स क्या, और हम कहें कि वक्त पता नहीं चलता है कि हर हेडलाइन के साथ, हर घंटे के साथ कौन सी खबर सामने आएगी, कौन सी नई ऑडियो लीक होगी या प्रेस टॉक होगी। पर सर आप किस तरह देख रहे हैं? क्या ये हम जो लोग कहते हैं कि ये अब तसादुम की तरफ सूरत हाल जा रही है सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट या हुकूमत के दरमियान, आप इस पे कमेंट करेंगे? सर कीप इन माइंड द फैक्ट कि इस वक्त एज वी स्पीक पार्लियामेंट के अंदर तकरीरें हो रही हैं सारे मामले पर
کہ نہ تو پارلیمنٹ پیسے دے سکتی ہے اور یہ رائٹ ہے اس کا کہ وہ الیکشن کے جو اخراجات ہیں وہ دینے سے انکار کر دے؟ جی بہت شکریہ. دیکھیے تصادم تو آلریڈی یہ جو اس وقت کیفیت ہے اس کو بھی تصادم ہی کہیں گے، کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر آپ نے درست کہا کہ اس وقت بھی تقریریں ہو رہی ہیں اور پہلے بھی ہو چکی ہیں عدالت کے کنڈکٹ کے خلاف، اور عدالت بھی پارلیمنٹ کے کنڈکٹ کے بارے میں اپنی آبزرویشنز دے چکی ہے، اپنے آرڈرز میں اس کا ذکر کر چکی ہے، اور وہ کوئی اچھے الفاظ میں وہ ذکر نہیں تھا. تو اب تو صرف یہ ہے کہ یہ ایک انتہا تک پہنچنے کی کسر رہ گئی ہے کہ اب عدالت وزیر اعظم کو یا کابینہ کو یا پوری پارلیمان کو حتیٰ کہ عزت کیا توہین عدالت کے جرم میں ان کو سزا دے دے، یا پارلیمنٹ کوئی ایسی چیز کرے جو کہ عدالت کے خلاف ایک ایکسٹریم سٹیپ ہو سکتا ہے. میرا نہیں خیال کہ پارلیمنٹ کو ایسی چیز کر سکتی ہے، لیکن عدالت بہرحال ایسا کر سکتی ہے. تو تصادم کی کیفیت تو موجود ہے. یہ تو اس وقت دونوں طرف سے امتحان اس بات کا ہے کہ اس تصادم کی کیفیت سے وہ پیچھے کیسے مڑتے ہیں. ابھی کچھ عرصہ پہلے جب 2 نئے سپریم کورٹ کے جج انڈکٹ ہونے جا رہے تھے، ایلیویٹ ہونے جا رہے تھے، تو اس موقع پہ حکومت نے ایک بڑا دانشمندانہ کچھ لوگوں کے نزدیک اور کچھ لوگوں کے نزدیک انتہائی غلط فیصلہ کیا، لیکن وہ کمنگ بیک فرام دا برنک تھا. وہ یہ تھا کہ انہوں نے 2 دفعہ ان ججوں کے خلاف ووٹ دینے کے بعد سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے ایک صلح کا قدم بڑھایا اور ان ججوں کے حق میں ووٹ دیا، اور وہ پھر جج ایلیویٹ ہو گئے، فاضل جج، اور آج وہ سپریم کورٹ کے جج ہیں. تو اسی طرح کی کوئی میرے خیال میں سوچ دونوں طرف ہونی چاہیے. بعض اوقات ایک آئیڈیل فیصلہ کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک ورسٹ سچویشن کو آپ کو اوائڈ کرتے ہوئے کوئی فیصلہ کر لیں تو وہ بھی دانشمندانہ ہوتا ہے. تو میرے خیال میں اس دفعہ ایسا فیصلہ سپریم کورٹ کو کرنا ہے. جی اسد صاحب، آپ نے احمد صاحب کی بات سنی، جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے دیا اگزامپل جب کورٹ وہ ججز جو تھے وہ اپوائنٹ کرنے تھے، پر سر کیا اس وقت کوئی گنجائش ہے، جیسے وہ کہہ بھی رہے ہیں، مگر آپ کے خیال میں کیا قانونی کوئی ایسی آپشنز ہیں سپریم کورٹ کے پاس کہ وہ ایک قدم پیچھے بڑھائیں، اس کے بعد پھر امید ہم کر سکتے ہیں کہ حکومت بھی ایک قدم پیچھے بڑھائے گی؟ جی بہت شکریہ عارفہ صاحبہ، اور بالکل احمد صاحب کی بات میں ہمیشہ وزن ہوتا ہے، اور وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اب سب کو جو ایک مرحلے تک پہنچ گئے ہیں برنک سے اب واپس آنا چاہیے. لیکن یاد رہے کہ ایک بنیادی اصول ہے، اور وہ اصول آرٹیکل 224 میں بھی درج ہے، اور جو آپ کی جمہوریت کا ایک طرح سے کارنر سٹون ہے، وہ یہ ہے کہ انتخابات 90 دن میں ہونے ہیں. اب یہ کہنا کہ حکومت کو ہاتھ بڑھانا چاہیے یا عدلیہ کو ہاتھ بڑھانا چاہیے اور ماضی کو دیکھنا چاہیے، وہ سب اپنی جگہ، لیکن ابھی ہم جس ٹیریٹری میں جا رہے ہیں، توہین بھی ایک طرف. بات یہ ہے کہ اگر آپ اس بنیادی اصول پر عمل درآمد نہیں کر سکیں گے تو آپ کا جمہوری مستقبل بھی نہ صرف اس پہ ایک خطرہ آ جاتا ہے، لیکن اس سے آگے بڑھتے ہوئے بھی اگر آپ پارلیمانی نظام پر عمل کرانا چاہتے ہیں یا فیڈریشن کو افرم کرانا چاہتے ہیں، تو یہ بار بار بات کرنا کہ انتخابات کو ایک ہی تاریخ پہ ہونا چاہیے، اس کی کوئی قانونی بنیاد نہیں ہے. یہ کہنا یہ کہ جی عدلیہ کو ہماری طرف دیکھنا چاہیے اور ہاتھ بڑھانا چاہیے، اس کا بھی کوئی قانونی پریسیڈنٹ نہیں ہے. اور اب یہ فہرست جو ہے طویل سے طویل ہوتی جا رہی ہے. آج جو جن حوالوں کا یہ ذکر کیا ہے وزیر خزانہ نے، اس میں بھی آپ دیکھیں آرٹیکل 63A کا فیصلہ، پھر اس کے بعد جی ہمارے جو مالی وسائل ہیں وہ بہت زیادہ محدود ہیں، پھر اس کے بعد ایک پوری ایک تاریخ اٹھا لی. ایک بار پھر کہنا چاہیے اس کا آئین سے، قانون سے، پریسیڈنٹ سے تعلق نہیں ہے. جہاں تک الیکٹورل پروسیس ہے اس کا جو براہ راست تعلق ہے وہ 90 ڈیز کے ساتھ ہے. اس میں مزید اس کو ایک نیگوشیشن کے دائرے میں لانا میرے خیال سے غلط ہوگا.
अगर हम सिर्फ सियासी तौर पे देखें तो दो एक तरफ लोग कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट डिस्क्वालीफाई कर देगा प्राइम मिनिस्टर को कंटेम्प्ट में, जो पार्लियामेंट है वो 3 शख्सियात का जिक्र कर रही है कि उनको हम समन कर लेंगे। और सर तो ये तो अब हम कह सकते हैं कि ये सियासी इशू है, शायद बयानबाजी हो रही है, मगर सर दूसरी तरफ जो आईनी तकाजा है कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं, तो सर सियासी तौर पे आप एक एक कदम पीछे भी हटा लें, इलेक्शंस का क्या करेंगे? क्या उधर भी हम सियासत और प्रैग्मेटिज्म को इस्तेमाल करें? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा था। मैं तो ये कह रहा था कि मिसाल के तौर से सुप्रीम कोर्ट के जो 3 रुकनी बेंच का आखिरी ऑर्डर था गालबन, उसके अंदर ये जिक्र था और कुछ मेरे ख्याल में रिमार्क्स पे भी दर्ज था कि उनका जो फैसला है 14 मई को इलेक्शन करवाने के बारे में, वो उसके ऊपर रिव्यू के लिए अभी चंद दिन का वक्त बाकी है। ये उन्होंने अपने ऑर्डर में कहा या अपनी ऑब्जर्वेशन में कहा, जिसका मतलब मैं ये समझता हूँ कि ये रिव्यू की ऑप्शन को हुकूमत को या इलेक्शन कमीशन को अवेल करना चाहिए। और ऐन मुमकिन है कि रिव्यू की ऑप्शन में वो कोई ऐसा कानूनी नुक्ता उठाएं जिसकी बुनियाद पे उसका रिव्यू मुमकिन हो सके। तो ये बहरहाल सुप्रीम कोर्ट को ही तय करना है, लेकिन कानूनी और आईनी बुनियादों पे ही करना है। तो मैं ये नहीं कह रहा था, बल्कि मैं तो इस बात की मैं तनकीद करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जो सियासी जमातों को बुला के उनको कहा कि आप बातचीत कर लें और आपके पास वक्त है और आप अग्री कर लें तो गुंजाइश निकल सकती है, ये मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट के शायान शान नहीं है, ये उनका काम नहीं है। ये सियासतदानों को खुद से करना चाहिए। लेकिन मैं जो कुछ कह रहा था वो हकीकत पे आइन और कानून के दायरे में रहते हुए अगर सुप्रीम कोर्ट कुछ चीज़ों को देख सकता है और दूसरे फरीक भी देख सकते हैं तो उनको देख लेना चाहिए, वरना वर्स्ट की ऑप्शन तो हमेशा मौजूद है। वो तो आप कर ही सकते हैं, तौहीन अदालत में उन्हें बुला सकते हैं और वो ये कह सकते हैं कि हमारा प्रिविलेज ब्रीच हुआ है, कुछ इस किस्म की बात कर सकते हैं। अगरचे ये भी बड़ा अनप्रेसिडेंटेड होगा, लेकिन बहरहाल हाँ बहुत सी चीज़ें अनप्रेसिडेंटेड हो रही है। बिल्कुल सही। असद साहब, केयरटेकर गवर्नमेंट्स के हवाले से भी सर बहुत सवाल उठ रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि केयरटेकर गवर्नमेंट्स का जो अब 90 दिन के बाद उनका वजूद जो है वो भी गैर आइनी या लीगल कवर के बगैर हो गया है। कुछ कहते हैं कि नहीं, केयरटेकर गवर्नमेंट जब तक इलेक्शंस जो हैं वो 90 दिन में करवाने हैं, अगर वो 90 दिन में नहीं होते तो फिर केयरटेकर गवर्नमेंट्स भी एक्सटेंड होती चली जाएंगी। जी, मुझे तो फिलहाल कोई ऐसा शख्स नहीं सुनने को मिला जिसने ये कहा हो कि केयरटेकर हुकूमत की कोई कानूनी बुनियाद होगी 90 दिन के बाद और साथ में इसको जस्टिफाई किया हो किसी कानूनी जाविये के ज़रिए। बात यह है कि प्रेसिडेंट को भी देख लें, जो हमारे कानून साजों की नीयत भी थी जब 18वीं तरमीम आई और उसके बाद एक और भी तरमीम आई जिसमें केयरटेकर्स का जो इख्तियारात था उनको मजीद वाज़े किया गया। उसमें कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि सूबाई सतह पे 90 दिन से ज़्यादा इनके टेन्योर की तौसीक़ हो सकती है, बल्कि फ़िलहाल तो ये अदालत उज़्मा के उस एक ऑर्डर के रहमो करम पे ये है कि 14 मई तक आप सर्व कर सकते हैं। वो 14 मई तक ही इंतखाबात होंगे, जिससे अब लोग ये एक्सटेंशन ड्रॉ कर रहे हैं कि अब ये 14 मई तक अपना जो टेन्योर है उसको एक तरह से बाय डिफैक्टो बेसिस एक्सटेंड कर सकते हैं। और बाकी आप भी देखेंगे आरफा साहिबा के बाकी ममालिक की भी अगर आप मिसाल उठा लें, केयरटेकर हुकूमत भी एक बहुत एक्सेप्शनल सिचुएशन है, पाकिस्तान में है और बहुत कम ही और ममालिक हैं, बल्कि पाकिस्तान शायद वाहिद मुल्क है जिसमें इसको इतनी ज्यादा एक आईनी हैसियत दी हुई है। जब आईनी हैसियत में आप उससे इनहराफ कर रहे हैं और 90 दिन से हट रहे हैं तो इस पे भी एक ये सवालिया निशान उठ जाता है। जो रह गई बात जो आपने इब्तिदा में की माली वसाइल के हवाले से, इस पर यह भी बात करनी चाहिए कि रियासत की मशीनरी ने अदालत उज़्मा को इस पे ब्रीफ किया, रियासत के सेक्रेटरीज ने इस पे अदालत उज़्मा को ब्रीफ किया और तमाम चीज़ों को हमारे अपने फाइनेंशियल इसमें तनाजुर में देखते हुए ये फैसला किया गया कि ये राउंडिंग ऑफ एरर से भी ज्यादा रकम नहीं है।
اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اماؤنٹ آپ کو چاہیے پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں، یاد رہے کہ اس فیصلے میں خیبر پختونخوا کے انتخابات کے حوالے سے بھی فنڈز ریلیز کا ذکر تھا، ان دونوں کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ یہ دس اماؤنٹ از انسگنیفیکنٹ. تو مجھے تو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ مباحثہ ہم نے کیا چھیڑا ہوا ہے کہ فائنینشیل ہو، پولیٹیکل ہو، لیگل ہو، 90 دن کی ریڈ لائن سے آگے بڑھتے ہوئے فی الحال کوئی بھی ایک مستند قانونی بنیاد نہیں بتا سکتا. بالکل صحیح احمد صاحب. سر بہت اہم ایشو اور وہ یہ ہے کہ آپ کو کیا سر اب کیا لگتا ہے کہ یہ مذاکرات کر پائے گی اپوزیشن اور پاکستان تحریک انصاف؟ پاکستان تحریک انصاف کی بھی ایک بڑی سخت پوزیشن ہے بہت. وہ کہتے ہیں الیکشنز کی تاریخ ہوگی تو ہم گفتگو کریں گے. جو حکومت ہے اور وہ وہاں تو سر ابھی اتفاق بھی نہیں نظر آ رہا. بار بار یہ اطلاع آتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب تو گفتگو کے لیے شاید تیار ہی نہیں ہے. اور وہی بات کہ حکومت اگر الیکشنز اکتوبر نومبر میں کہہ رہی ہے تو پھر دیٹ مینس کہ ان کے پاس بھی وہ کہتے ہیں نا کوئی تھوڑی سی فلیکسیبلٹی نہیں ہے ٹو شو ٹو پاکستان تحریک انصاف. دیکھیے یہ جو 90 روز کی بات ہے اور جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ایکسٹینشن کی بات ہے، اس کو ذرا ایک منٹ کے لیے الگ رکھتے ہوئے، سیاسی جماعتوں کے درمیان ڈائلاگ تو انتہائی ضروری ہے. اس کے بغیر تو کوئی چارہ ہی نہیں ہے. میں سمجھ نہیں سکتا کہ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنے سے مطلق انکار کیسے کر سکتی ہیں. یعنی یہ تو ٹھیک ہے کہ یہ بہت مشکل لگ رہا ہے نا اس وقت کہ یہ انکار کریے، معاف کریے آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، بٹ یہ مسئلہ یہ ہے کہ سر یہ لگ رہا ہے کہ وہ انکار کر رہے ہیں اس وقت دونوں طرف سے، اور کر بھی رہے ہیں. آپ کے اسیسمنٹ چاہیے. لیکن وہ یہ انکار کرنا سخت ایک ناپسندیدہ چیز ہے اور ایک غلط چیز ہے. یہ تو مطلب کرائسس کو انوائٹ کرنے والی بات ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو 90 روز اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی مدت کے علاوہ بھی ایسی ہیں جو ان کو آپس میں بات چیت کر کے طے کر لینی چاہیے تاکہ انتخابی نتائج کو قابل قبول بنایا جا سکے دونوں پارٹیوں کے لیے. تو یہ بہت مشکل ہوگا مجھے معلوم ہے کیونکہ دونوں کی بڑی ہارڈ اینڈ پوزیشنز ہیں، لیکن اگر بیٹھیں گے بات شروع کریں گے تو شاید کوئی راستہ نکلنے کا امکان ہو سکتا ہے. بالکل صحیح. ویری کوئکلی اسد صاحب، اب آپ کل کیا دیکھ رہے ہیں سر سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز کے حوالے سے؟ what do you think will happen in court tomorrow? Very quickly جی سب جوڈس پروسیڈنگ ہے تو اس پہ شاید بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن امید ہے کہ جو ہمارے منتخب نمائندے ہیں وہ آئین کو سامنے رکھتے ہوئے ذرا آگے بڑھیں، 14 مئی کی تاریخ کی طرف جائیں، خیبر پختونخوا کو مت بھولیں، اور جو ایک الیکٹورل پروسیس ہے جو کہ 2008 کے بعد سے کسی نہ کسی طرح سے بحال ہو گیا ہے اس پر اب عمل کریں. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے وقت نکالا. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک ہو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سینسز کے حوالے سے اور جو کراچی میں اب بھی لگ رہا ہے کہ ایک بہت تنازع کھڑا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے جو مردم شماری یعنی سینسز پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے. یہ پاکستان کا پہلا ڈیجیٹل سینسز اس کو کہا جاتا ہے. یہ 25 اپریل کو اس کی آخری تاریخ تھی ملک بھر میں یہ سینسز جو ہونا تھا، مگر اس کے اندر اب مزید 5 دن کی توسیع دے دی گئی ہے. جو ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ ابھی بھی یہ کچھ جو بڑے شہر ہیں خاص طور پہ ان کے حوالے سے جیسے کوئٹہ، لاہور، کراچی، ان سب میں ابھی بھی نمبرز کے اوپر سوال اٹھ رہے ہیں، اس لیے 5 دن جو ہے بڑھا دیے گئے ہیں. خاص طور پہ اس پہ کراچی کا جو مسئلہ ہے وہ نہ صرف متنازع ہو چکا ہے مگر سیاسی تنازع کھڑا ہے. اپوزیشن کی تقریباً تمام جماعتیں جو ہیں وہ اس وقت احتجاج کر رہی ہیں اور تنقید کر رہی ہیں کہ اس کے جو نمبرز یا ابھی تک سامنے آئے ہیں وہ صحیح نہیں ہیں. ایم کیو ایم پاکستان، پاکستان تحریک انصاف، جماعت اسلامی سب یہ تنقید کر رہے ہیں. ایم کیو ایم پاکستان نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ وہ حکومتی اتحاد میں جو ان کی شمولیت ہے وہ اس کے بارے میں بھی سوچ رہے ہیں اگر یہ نمبرز ٹھیک نہ کیے گئے، کیونکہ کراچی کی جو آبادی ہے وہ پچھلے جو سینسس سے کم ہوئی ہے اور یہ سب جماعتیں کہتی ہیں کہ
पिछले सालों में ख़ास तौर पे फ्लड्स के बाद जो आबादी है शहर की वो बड़ी है, लोग रूरल एरिया से शिफ्ट हुए हैं कराची। ये सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद तौहीद साहब, अर्बन प्लानर। वेलकम टू द शो सर। जी तौहीद साहब, क्या मामला है ये? क्यों पिछली दफ़े भी जब सेंसस हुआ तब भी उसके ऊपर तनकीद हुई कि कराची की जो नंबर्स हैं वो सही नहीं है, अब दोबारा सेंसस हो रहा है, अब भी नंबर्स के ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो इस वक्त जो सिनेरियो नजर आ रहा है शहर कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान में, डिजिटल सेंसस के नाम पर एक बहुत बड़ा मजाक किया जा रहा है कौम के साथ। पहली बात। अच्छा, सेंसस के हवाले से मैं अपने जो देखने वाले हैं उन्हें बताता चलूं कि सेंसस पे दो जो है वो पैटर्न है। एक में एक हिस्सा है, पहला हिस्सा जो कि खाना शुमारी कहलाता है, दूसरा हिस्सा जो कि मर्दम शुमारी कहलाता है। अच्छा, शहर कराची में अगर हम बात करें, जब पहला फेज कंप्लीट हुआ जिसको खाना शुमारी कहा जाता है, उसमें कहा गया कि जो है तकरीबन 29 लाख घराने शुमार किए गए, जबकि 2017 के सेंसस को हम देखें तो उसमें 27 लाख कुछ हजार घराने थे। यानी इसका मतलब मजमूई तौर पर ये कहा गया कि सिर्फ 2 लाख घरानों में इजाफा हुआ है। ठीक है, पहली बात। अच्छा, दूसरी तरफ जब सेंसस की जो लास्ट डेट आई थी वहां तक हम पहुंचे तो पता चला कराची की आबादी तो जो है वो बढ़ने के बजाय रिड्यूस हो गई है। फिर उस पर शोर मचा तो कहा गया अच्छा नहीं, हम दोबारा से जो है वो इसमें कुछ और गिनती कर रहे हैं, और ये गिनती का अमल आप देख रहे हैं अभी भी जारी है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर घरानों की तादाद ही यानी खाना शुमारी सही नहीं की गई, जैसा कि पीबीएस खुद भी एडमिट कर रहा है कि हाँ जी हमें लगता है कि 30,000 घराने या 30,000 बिल्डिंग ऐसी रह गई हैं जो कि 4 स्टोरी बिल्डिंग है, तो भाई वो कैसे रह गई? जब से आप तो कह रहे हैं कि आप डिजिटल सेंसस कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि आपने एक एक घराने को जो जियो टैग कर लिया है। देखिए, जहां तक जियो टैगिंग की बात है, जियो टैगिंग जो है वो एक ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, एक टेक्नोलॉजी के तहत होती है। अच्छा, मैं पिछले 15 साल से इसी टेक्नोलॉजी पर काम कर रहा हूँ। अगर पीबीएस ये कहता है कि उनका डेटा दुरुस्त है और उन्होंने शहर कराची की कच्ची आबादियों में, शहर कराची के उन अपार्टमेंट्स में जहां पर जो है एक अपार्टमेंट में 40-30 फैमिलीज रहती हैं, उसको सही जियो टैग किया है, तो ठीक है, वो बैठे, हम जीआईएस के जो मजीद एक्सपर्ट उनके साथ बिठाते हैं और पता चल जाएगा कि हाँ जी उन्होंने कितना जो है वो एक्यूरेसी के साथ जियो टैग किया है। क्योंकि देखिए, उन्होंने जो जियो टैग किया है वो क्या है, टैबलेट के साथ जो कि काम कर रहा है आपके इंटरनेट के प्रोविजन पर या फिर मोबाइल के प्रोविजन पर, जबकि मोबाइल से जो जियो टैगिंग की जाती है उसमें और जो जीपीएस इसकी अपनी जो डिवाइस है उससे की जाती है उसमें ही 10 से 15 मीटर का फर्क आ जाता है। तो अब आप एक बात बताएं, जो जियो टैग जो है किसी एक घर पर होना चाहिए वो किसी दूसरे घर पर हो गया। फिर शहर कराची की जो गुंजान कच्ची आबादी है जहाँ पे छत से छत मिली हुई है, वहां पे किस तरह मुमकिन है कि उन तमाम खानदानों को कि एक जो है स्ट्रक्चर में 4-5 फैमिली रहती है, किस तरह इन्होंने जियो टैग किया? ये कह रहे जियो टैग सही है। अच्छा, अगर इनका जियो टैग सही है, अगर आप, मैं यहाँ आपको टोक सकूं, मुझे इजाजत दीजिएगा सर, ये बताएं कि ऑब्वियसली सबको अब जो तनकीद कर रहे हैं लोग वो ये कह रहे हैं कि अंडर काउंट किया गया है, इनकी जो काउंटिंग थी वो गलत थी। सर, क्या ये मुमकिन है कि हुकूमत या जो कर रहे हैं उन्होंने जो 2017 के अंदर सेंसस किया उसी के नंबर्स गलत हो, जिसकी बेसिस पे अब तनकीद हो रही है कि ये कम कैसे हो सकते हैं? आई मीन, देखिए 2017 के सेंसस के जो नंबर, जी मैं आपका सवाल समझ गया हूँ। 2017 के सेंसस के जो नंबर्स थे उस पर तो पहले ही जो है सवालात, मुख्तलिफ तरह के सवालात थे, लेकिन चूंकि इलेक्शन के वक्त की वजह से, दीगर मामला की वजह से उसको जो है वो मूव कर दिया गया। मैं आपको बात बताऊं, 2017 में जो हमारे दो सहबाब जो कि सेंसस डिपार्टमेंट से ही हैं, उन्होंने बताया कि शहर कराची की आबादी जो है वो 1,80,00,000 से तजावुज कर गई थी। तो उसमें क्या किया गया? उसमें किया गया जिनके मुस्तकिल पते जो है वो कराची के नहीं थे, उनको जो है वो किसी को केपीके में, किसी को कहीं जो है वो, यानी लोग यहाँ मौजूद थे, खानदान यहाँ मौजूद थे, साल से रह रहे, तो उनको वहां दिखा दिया गया। इस तरह कराची की आबादी को जो है वो 1,60,00,000 उस वक्त दिखाया गया। और अभी इस वक्त भी जो है, अभी बहुत सारे लोगों ने हमें बताया कि जी अगर फर्ज करें कि एक खानदान है उसको गिना गया और उनके सर्वेंट क्वार्टर में एक 10 साल से 6 साल से एक फैमिली रहती है, उसको नहीं गिना जा रहा है। तो ये इस तरह का अगर मजाक किया जाए डिजिटल सेंसस के नाम पर, तो कैसे हम जो है वो शहरी मनसूबाबंदी और दीगर तरह के वसाइल की तकसीम और दीगर मामला को आगे लेकर चल सकते हैं? रनिंग आउट ऑफ टाइम, मुझे ये बताएं कि क्या आपको लग रहा है कि जो हुकूमत है, चाहे वफाकी हो या सूबाई, वो इसको ठीक करने के कोई इरादा रखते हैं, कोई नीयत है उनकी?
دیکھیں ابھی اس اسٹیج پر جا کر اس کو ٹھیک کرنا ناممکن ہے، میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں بالکل، ٹھیک ہے نا، کیونکہ جو پہلا اس کا مرحلہ ہے وہ بہت بیسک ہوتا ہے، خانہ شماری. دیکھیں جو خانہ شماری میں جو گھر کاؤنٹ ہی نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا، اس کی جو گھر کاؤنٹ ہوگا صرف اس کی مردم شماری کی جائے گی. جو گھر خانہ شماری میں کاؤنٹ نہیں ہوا، جس کو وہاں نمبر نہیں دیا گیا، جو ہاؤس لسٹنگ میں نہیں آیا، اس کی مردم شماری بھی نہیں ہوگی. ابھی یہ کہ ٹھیک ہے انہوں نے گیم کیا کیا، وہی والا گیم ہے. دیکھیں انہوں نے کہا شہر کراچی کی آبادی جو ہے وہ پچھلی مردم شماری سے کم آ رہی ہے. تھوڑا پریشر بڑھا، انہوں نے تھوڑے سے نمبر بڑھا دیے، تھوڑا پریشر بڑھا. ابھی اس وقت جو ہماری اطلاعات ہیں اس کے مطابق 1,65,00,000 تک کی یہ لے گئے. بہت زیادہ سے زیادہ پریشر ہوگا، یہ 1,70,00,000 تک لے جائیں گے. اس پہ جو ہمارے سیاسی تنظیمیں دیگر لوگ ہیں وہ کہیں گے دیکھیں جی ہم نے جو ہے وہ 10 لاکھ بڑھوا دیے. لیکن اصل شہر کراچی کی اصل آبادی تو اتنی نہیں ہے. شہر کراچی میں اگر ہر شخص کو گنا جائے، صحیح. وہ شخص جو یہاں رہتا ہے، یہاں کی ریسورسز کو استعمال کرتا ہے، تو اس شہر کی آبادی 2.5 سے 3 کروڑ تک ہوگی. اور بات میں ایڈ کر دوں، جو کوشچنائر بنایا گیا اس میں بہت سارے گیپ ہیں. اگر آپ کبھی موقع دیں تو ہم اس پہ تفصیل بات کر سکتے ہیں کہ وہ کوشچنائر کس بنیاد چلیں پہ سر، بنایا اس گیا، پہ کے لیے بھی آنے ہم والے وقتوں میں کون سے بالکل ٹھیک، اس معاملات پہ جو بھی ہے وہ وقت دیکھے نکالیں گے. جائیں گے. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سوات میں جو واقعہ ہوا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے جو سوات میں افسوسناک واقعہ ہوا منڈے کو. 2 دھماکے ہوئے کاؤنٹر ٹیررزم کا، جو ایک وہاں تھانہ تھا، اور 17 ہلاکتیں اب تک ہو چکی ہیں. شروع میں جب یہ واقعہ ہوا سب کا یہی خیال تھا کہ دہشت گردی کا حملہ ہے. بعد میں کہا گیا کہ شارٹ سرکٹنگ ہوئی تھی، ایک کمرہ جس میں ہتھیار سٹور کیے ہوئے تھے، گرینیڈز وغیرہ تھیں، وہاں شارٹ سرکٹنگ سے جو ہے وہ دھماکہ ہوا ہے. لوگ البتہ پھر بھی گھبرائے ہوئے ہیں. کہا جا رہا ہے کہ احتجاج بھی ہوا سوات میں. اس سارے معاملے پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے شیلا صاحب، سینئر صحافی ہے سوات سے، ہمیں جوائن کریں. ویلکم ٹو دی شو سر. جی تھینک یو سو مچ. جی سر بتائیں کیا معاملہ ہے، کیوں سب نے پہلے سمجھا کہ یہ دہشت گردی کا واقعہ ہے، پھر کہا گیا کہ شارٹ سرکٹنگ ہوئی ہے، ہتھیار رکھے تھے اس لیے دھماکہ ہوا؟ ایسا ہے کہ سوات کشیدگی کے بعد یعنی 2010 کے بعد یہ سب سے بڑا دھماکہ تھا، اور اس کی جو آواز ہے وہ جو منگوارہ شہر اور آس پاس علاقوں میں جو ہے نا دور دور تک سنائی دے گئی. تو اس وجہ سے لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ دھماکہ ہے، اور دھماکہ تھا ہی. لیکن یہ چونکہ پہلے کسی کو معلوم نہیں تھا کہ یہ جو مال خانہ ہے یا جو اس کے جو اسلحے کا جو کوت ہے اس میں ہوا ہے. آفیشیلی طور پر تو یہی اطلاعات ہے اور یہی مطلب موقف سامنے آ رہا ہے. لیکن یہاں کے جو لوگ ہیں، یہاں کی جو عوام ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مطلب جو احتجاج اس حوالے سے کیا جا رہا ہے مختلف تنظیموں سے، سوات قومی جرگہ، پی ٹی آئی نے بھی کیا، السپا سن ایک تنظیم ہے اس نے بھی کیا، تو یہ کہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ دوبارہ اس قسم کی جو بدامنی ہے وہ سوات میں نہ پھیلے. تو یہی وجہ ہے کہ لوگ میں خوف و ہراس بھی تھا. اور سر یہ بتائیے گا کہ اگر یہ دھماکہ ہوا کیونکہ شارٹ سرکٹ ہوا، اور پولیس بھی یہ کہہ رہی ہے، حکومت بھی یہ کہہ رہی ہے، تو لوگوں کو کیوں نہیں کنونس کر پا رہے؟ اصل میں چونکہ ایسے حالات ایسے بن گئے ہیں کہ اب مطلب کسی کو اعتماد ہی نہیں رہا. مطلب پچھلے اتوار میں اگر ہم دیکھیں تو کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ اس سے لوگ جو ہے نا وہ عوام میں اور حکومت میں وہ اعتماد کی جو فضا ہے وہ بحال نہیں ہو پا رہی ہے. اگر آپ دیکھیں تو یہ جو احتجاج ہو رہی ہے، یہ جو سلسلہ ہے، یہ اسی کی کڑی ہے. حکومت نے باقاعدہ طور پر اس کو آفیشلی آئی جی پی جو خیبر پختونخوا ہے اختر حیات خان سے میرے خود بات بھی ہوئی، تو وہ یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ یہ دھماکہ نہیں ہے. اور میں اس کے ایک اور آپ کو کہہ دوں کہ اس کی جو آس پاس جو مکانات ہے، اس کی چھتوں کو جو ہے نا اوپر سے جو ہے نا وہ اس طرح لگ رہا ہے کہ کوئی ماٹر گولا گرا ہو، کوئی چیز گرا ہو، اور اس میں ایک خاتون اور ایک بچہ بھی جو ہے نا وہ شہید ہو گیا ہے. اچھا یہ بتائیں سر کہ یہ کتنا پرانا دفتر تھا یہاں؟ کیا آس پاس کے لوگوں کو کہ یہاں اتنے ہتھیار بھی سٹور ہوئے ہوئے؟ یہ جو علاقہ ہے یہ بہت ہی حساس ہے. اس کے بالکل ساتھ
पुलिस लाइन है, इसके साथ खबल पुलिस स्टेशन है, अदालतें हैं तहसील के सतह पर, और बहुत ही मतलब हसास इलाका है। और बिल्कुल करीब, बिल्कुल साथ ही खबल डिग्री कॉलेज है, डॉक्टर शमशेर जो डिग्री कॉलेज है शहीद के नाम से, ये एक कॉलेज भी यहाँ पर है। तो बहुत ही हसास इलाका है, और ये सवाल लोग रेस कर रहे हैं कि क्या इतनी असलहा गोला बारूद इतने हसास मुकाम पर यानी आबादी की बीचों बीच क्यों रखा गया, और अगर है तो इसको नकारा क्यों नहीं किया गया। आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए ही, विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।